ख़वातीन और हज़रात, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम जॉन हुसैन है। आज हम बहुत मोतबर शख्सियत के साथ मौजूद हैं। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। हारून रशीद साहब व डेकेड्स का एक्सपीरियंस है इनका जर्नलिज्म में। एनालिसिस भी इनका आपने सुना ही होगा, इनकी कमेंट्री सुनी होगी, इनके कॉलम्स पढ़े होंगे। खबर भी लिखते रहे हैं, कॉलम्स भी लिखते रहे हैं, शो भी होस्ट करते रहे हैं अपने। इनकी बहुत स्ट्रॉन्ग ग्रास्प है ओवरऑल जियोपॉलिटिक्स के ऊपर, इस्लाम के ऊपर, जनरल टॉपिक्स के ऊपर। इनकी व्यूज जो है यूट्यूब पे भी इजहार करते रहते हैं उनका। और बहुत बहुत शुक्रिया हारून रशीद साहब, आपने हमें वक्त दिया, हमारे साथ आज आपका मौजूद बहुत हैं। शुक्रिया, बड़े नवाजिश। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत सारी डेवलपमेंट्स हो रही हैं जिनके हवाले से आपसे बात करनी है। ईरान की जो जंग है अमेरिका के साथ, उसके हवाले से मैं आपकी व्यूज सुनते रहा हूँ। और बहुत सारी चीजें हैं जिन पे मैं चाहूंगा कि हमारे व्यूअर्स, जो हमारी ऑडियंस है, वो भी आपकी जो नॉलेज है उससे इस्तेफादा करे, उससे बेनिफिट ले। और हम अरब ममालिक की भी बात कर लेंगे, अमेरिका की भी बात कर लेंगे, इसराइल की भी बात कर लेंगे, ईरान की भी बात कर लेंगे। लेकिन साथ ही साथ मैं आगाज इस चीज से करना चाहूंगा, जो वाकया पिम्स में हुआ, जिसमें 15 नौजवान बच्चे जो हैं वो उनकी जाने गईं, और जिस तरीके से वहां पे आग लगी। क्योंकि देखें, एक ऐसा सानिया है, या ऐसा वाकया है जिसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। किसी भी डिस्कशन पे अगर हम आगे बात करें तो मैं चाहूंगा कि मेरे उस पे से बर्डन एक जो है वो हट जाए इस चीज का। और सबसे पहले अगर इस चीज के ऊपर जरा रोशनी डालें कि ये जो वाकया हुआ है, जिसके अंदर 15 बच्चों का कहा जा रहा है कि जो जिनकी जानें गई हैं पिम्स में आग लगने की वजह से, आप किसको जिम्मेदार ठहराएंगे इस वाकये के हवाले से? जो भी हुई चीजें, नॉलेज तो आई थिंक सबके पास है, एक दिन गुजर चुका है वाकयात देखिए, की, पूरा टाइमलाइन, पीडीए की सिस्टम रिपोर्ट। उसका जिम्मेदार है। हेल्थ के लिए एलोकेशन ही नहीं है, तवज्जो ही नहीं है हेल्थ पे, बिल्कुल। एजुकेशन पे तवज्जो नहीं है, हेल्थ पे तवज्जो नहीं। आपको याद होगा कि इमाम खमीनी जब इक़्तिदार में आए थे तो 37% लिटरेसी रेट था। ये 97 तक कैसे पहुंचा? अब ईरान के हालात, माली हालात तो अच्छे नहीं रहे, उसके बाद दुनिया भर की पाबंदियां आयद रहीं। तो गुजारिश ये है कि एजुकेशन पे, हेल्थ पे तवज्जो नहीं है, सारा सिस्टम ख़राब हो चुका है। और ऐसी लीडरशिप है जिसे इन चीज़ों की परवाह नहीं है। मेरे ख्याल में, जो मैंने बहुत तहकीक तो नहीं की, मगर जो उसके चीफ एग्जीक्यूटिव हैं बहुत जिम्मेदार हैं हॉस्पिटल के। जिम्मेदार तो एक लिहाज से मिनिस्टर भी हैं, लेकिन सारा फोकस उन पे हो गया। अब वो एक एक अस्पताल को तो मिनिस्टर नहीं देखता। इसमें इतदाल के साथ चीज़ों का तजिया करना चाहिए, इंसाफ के साथ करना चाहिए। और वो कहा जा रहा है, मैंने कोई तहकीक तो नहीं, कहा जा रहा है कि वो बहुत बारसूख आदमी है, उनको हटाया नहीं जा सकता। जब तकर्रर इस तरह होंगे, सिफारिश पे, मेरिट के बगैर होंगे। हमने सारी उम्र दफ्तर चलाए हैं। एक बुनियादी उसूल ये होता है कि हर तकर्रर मेरिट पे होगा, हर तरक्की मेरिट पे होगी, हर फैसला मेरिट पे होगा। जब मेरिट ही नहीं है तो जाहिर है इस तरह के हादसा भी होंगे। मौजूद इंतजामात भी नहीं है आग बुझाने के, वरना इस तरह के हादसा हॉस्पिटल में होते हैं। शौकत खानम हॉस्पिटल में तो बम धमाका हो गया था, जो कि राह ने किया था, बाद में तहकीकात से मालूम हुआ। लेकिन उसे संभाल लिया गया था ना, उसकी मरम्मत कर दी गई थी, उसे गैर जरूरी नुकसान तो नहीं हुआ, थोड़ा सा नुकसान हुआ था। गबन का भी एक वाक़या हुआ था शौकत खानम हॉस्पिटल में। विद इन ए फ्यू आवर्स ट्रेस कर लिया गया था कि कौन दो आदमी उसके जिम्मेदार हैं, और उनसे वो रकम वापस लेके उनको फारिग कर दिया गया था। जब कोई सिस्टम ही ना हो, कहीं एहतसाब ही ना हो। देखिए, कुरान मजीद क्या कहता है, वलकुम फिल किसास हयातुन या उलिल अलबाब। ए वो लोगो जो सूझबूझ रखते हो, तुम्हें खबर होनी चाहिए, तुम्हें पता होना चाहिए कि किसास में जिंदगी है, यानी कसूरवार को सजा मिलनी चाहिए, और अप्रिसिएशन होनी चाहिए, और सजा उतनी होनी चाहिए जितनी जरूरी है, और ठीक अदालत के जरिए होनी चाहिए। इस सिस्टम की तबाही है, ये माशरे का कलेक्टिव फेलियर है। सर, क्या लाइन, रेड लाइन कहाँ होनी चाहिए कि एक पब्लिक ऑफिशियल या एक मिनिस्टर अगर चार्ज लेता है, एक चीज की जिम्मेदारी लेता है, और उस पे अगर उसने जाहिर है एक ओहदा तो लिया है, रिस्पॉन्सिबिलिटी तो ली, तो क्या रेड लाइन कहाँ होनी चाहिए कि वो रिजाइन करे या वो पावर में ना रहे? क्योंकि देखिए, ब्यूरोक्रेट्स और सिविल सिविल सर्वेंट्स जो हैं वो तो काम करते हैं, लेकिन पब्लिक अकाउंटेबिलिटी का जो कॉन्सेप्ट है कि अवाम जो है वो पहली अकाउंटेबिलिटी। बात यह है, जान साहब मेरी बात सुनिए, एक नुमाइंदा हुकूमत ही नहीं है, क्या हम्म। अकाउंटेबिलिटी इसमें होगी? जिस हुकूमत की, जिस इमारत की बुनियाद ही नाकस हो, उसके बारे में क्या कहा जा सकता है? दूसरी बात यह है कि जहां तक मुझे मालूम है, मैंने पूरी तरह कन्फर्म नहीं किया, मुझे नहीं पता था इस मौजूद पे आप बात करेंगे,
کہ وہ استعفا تو انہوں نے دے دیا چیف پرائم منسٹر کو جیسے انہیں واقعے کا علم ہوا. تو وہ اپنا ریڈ لائن کیا ہے؟ ریڈ لائن یہ ہے کہ ہسپتالوں کا پورا جو نظام ہے اس کا مانیٹرنگ سسٹم بنایا جائے. میں نے پہلے بھی آپ سے عرض کیا ساری عمر ہم نے دفتر چلائے ہیں, ایک مانیٹرنگ سسٹم ہوتا ہے, روز دیکھا جاتا ہے کون آدمی ٹھیک کام کر رہا ہے کون نہیں ٹھیک کام کر رہا. اور ویسے وزراء کے کوئی خاص اختیارات ہی نہیں ہیں, ساری قوم ان پہ کرٹیسائز کرنے لگی. میں بہت طویل عرصے سے جانتا ہوں وزیر صحت کو, میرا ان سے کافی ذاتی تعلق بھی رہا ہے, بعض چیزوں میں مجھ سے مشورے بھی کرتے رہے ہیں. وہ کام کرنے والے آدمی ہیں, ایسے آدمی نہیں, نکما آدمی نہیں ہے, ایسا بے خبر آدمی نہیں ہے. لیکن ایک تو یہ بنیادی تضاد ہے یہ پارلیمانی سسٹم میں خاص طور پہ کہ جو آدمی ہے اس کو اپنا محکمہ بھی چلانا ہے, سیاست بھی کرنی ہے, بہت سا وقت پارلیمنٹ میں بھی ضائع کرنا ہے. ہمارے جیسے ملکوں کو, اسلامی ملکوں کو خاص طور پہ صدارتی نظام سازگار ہے, اور جو کام ہے وہ زیادہ تر جو کابینہ کی تشکیل ہو وہ ارکان اسمبلی میں سے نہیں ہونی چاہیے, وہ ٹیکنوکریٹس ہونے چاہیے. اسی طرح ریلوے تباہ ہوئی, مطلب خواجہ سعد رفیق ایک ریلوے کے وزیر ہوتے تھے, بہت ہی انہوں نے محنت کی, لیکن بہت سا وقت ان کا سیاست کی نظر ہو جاتا تھا. ہمارے جاننے والے تھے, کبھی ملنا چاہتے تھے تو ملاقات مشکل ہوتی تھی. تو یہ سارا سسٹم ہی غلط ہے. ہر معاشرے کی ایک ساخت ہوتی ہے, ہر سوسائٹی کی ایک کیمسٹری ہوتی ہے, ہر قوم کا ایک مزاج ہوتا ہے جو تاریخ بناتی ہے. اس کو ملحوظ رکھتے ہوئے آئین بنانا چاہیے, اس کو ملحوظ رکھتے ہوئے طرز حکومت بنانا چاہیے. یہ چھوٹے چھوٹے دماغ ہیں اور یہ روایتی پارٹیاں ہیں, وراثتی سیاست ہے, اس کو سارے کو وہ کیا فیض نے کہا تھا, اس کو بدلنے کی ضرورت ہے. یہ جامع سچاک بدل لینے میں کیا تھا, مہلت ہی نہ دی فیض کبھی بخیہ گری نے. بے شک بے شک. نہیں, بہت اچھا ہے کہ آپ نے اس پہ وضاحت بھی دی, اور مجھے خود بھی اتنی زیادہ نالج نہیں ہے. سی ڈی اے کی رپورٹس پڑھی میں نے, دوسری چیزیں دیکھی, لیکن ظاہر ہے جب تک فیکٹس اسٹیبلش نہیں ہو جاتے تب میرے خیال میں اس پہ اور زیادہ بھی بلیم ڈالنا کسی کے اوپر ریڈیلی صحیح نہیں ہے, کیونکہ سسٹم کے جو ایشوز ہیں وہ بہت سارے ہیں. اگریڈ. تو سر اب ایران کی جنگ کے حوالے سے بات کرتے ہیں. اور ایران کی جنگ میں ابھی جو چل رہا ہے وہ یہی چل رہا ہے کہ قطر کی فار ایگزامپل ڈیلیگیشن آج آئی بھی ہے, قطری جو ہے وہ بات کر رہے ہیں ایرانیوں سے, اور ہارموز کے اوپر جو سچویشن چل رہی ہے وہاں پہ اب ڈیسائیڈ یہ ہو رہا ہے کہ سدرن کوریڈور جو ہے جو امریکہ بنا رہا تھا وہ ختم کیا جا رہا ہے. اور ایران اور عمان کی بھی انڈرسٹینڈنگ ساتھ ہی ساتھ ہو گئی ہے کہ شپس جو گزریں گی وہ دونوں کی پیسج وے سے جب انٹری ہوگی تو وہ ایران کی طرف سے آئیں گی, جب واپس جاری ہوں گی تو دونوں کے ساتھ آئیں گی, اور اس میں یہ ہے کہ ریونیو شیئرنگ بھی کریں گے دونوں ممالک. تو یہ کیا ہوا ہے, امریکہ کی جو طاقت تھی اتنی زیادہ, جو وہ جوش اور جذبہ اور جلال کے ساتھ جتنے وہ آیا تھا یہاں پہ, اور جس طریقے سے اس نے یہاں پہ کہا تھا کہ انکنڈیشنل سرنڈر, ہم رجیم کو ختم کر دیں گے, ہم سب کچھ تباہ کر دیں گے, اور بعد میں بولا بھی, ابھی تک بےچارا وہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ابھی تک بول رہا ہوتا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ سب کچھ ختم کر دیا ہے. تو سر اس کو آپ سارے معاملے کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ اور گزارے یہ ہے کہ احمقوں کا شیوا یہ ہے کہ وہ طاقت کو سب کچھ سمجھ لیتے ہیں. اگر آپ نے اقبال کو پڑھا ہے تو وہ آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ کس چیز کی مذمت کرتا ہے. وہ عقل کی مذمت نہیں کرتا, وہ احمقانہ عقل کی مذمت کرتا ہے. انہیں کہتا ہے وہ عقل کے غلام ہے. ڈونلڈ ٹرمپ, دیکھیں قوموں کی بھی ایک قسمت ہوتی ہے, جیسے انڈیویجول کی ایک قسمت ہوتی ہے, اور افراد کی طرح اقوام کا بھی عروج و زوال ہوتا ہے. جب ایک امریکیوں کی قسمت اچھی تھی تو بدترین حالات میں انہیں ابراہم لنکن مل گیا, یعنی خانہ جنگی ہو رہی تھی, ہونے والی تھی, اور لوگ جو ہیں کالے مار ڈالے گئے تھے, ریڈ انڈینز مار ڈالے گئے تھے, بازاروں میں غلام بکتے تھے, مگر ابراہم لنکن جیسا آدمی آ گیا اور اس نے بہت کچھ اصلاح کر دی, اور وہیں سے دراصل امریکی عروج کا آغاز ہوتا ہے. اب ڈونلڈ ٹرمپ ایک نیم پاگل آدمی ہے, صحت اس کی ایسی ہے کہ وہ پیمپر کیا ہوتا ہے وہ پہنتا ہے, غیر ذمہ دار بہت ہے, عادی جھوٹا ہے. جو قوم اس طرح کے یہ ظاہر جذبات سے مغلوب معاشرے نے اسے منتخب کیا ہے. امریکہ کا زوال جو ہے نا, یہ ہم برسوں سے درویشوں سے, انٹلیکچوئل سے, بعض یعنی صوفیہ سے سنتے آئے تھے. بعض نے جو بھی کہتے تھے یہ بات کہ امریکی زوال ہے, مگر یہ سمجھ میں نہیں آتا تھا امریکہ کا زوال کیسے ہوگا. امریکہ کے دیکھیے ہر سپر پاور جو ہے وہ جب سٹریچ آؤٹ کر دیتی ہے, ضرورت سے زیادہ بوجھ اٹھا لیتی ہے,
यूनानी थे, कभी अपना अरब थे, कभी तुर्क थे, उससे पहले रोमन अम्पायर तभी अरसे तक रही। तो वो हर ताकत का एक जवाल का वक्त होता है। कुरान मजीद कहता है लिकुल्ले उम्मतिन अजल, हर ग्रोह के लिए हमने मौत लिखी है। दुनिया बदल गई, ऐसा हमकाना फैसला किया उन्होंने। पहली हमाकत तो ये कि हर हाल में इसराइल को सपोर्ट करेंगे। हर हाल में एक ऐसी कौम को आप सपोर्ट कर रहे हैं, सहूनियत को, जिसे कुरान मजीद कहते हैं ये सरकश लोग हैं, जिनके पैगंबर ने कहा, हजरत मूसा ने कहा, ये जाहिलों की कौम है, या अल्लाह मुझे इनमें शुमार न करना, जिन्हें यूरोप के हर मुल्क से निकाला गया और जहां कहीं वो रहे उन्होंने उस कौम के लिए मसाइल पैदा किए, अमरीकियों के लिए। ये गैर मशरूत मदद। और नेतन्याहू जो ये तो कोशिश कर रहे थे मुद्दतों से कि ये ईरान पे हमला किया जाए। भाई अब ईरान जो है वो कोई छोटा सा मुल्क तो नहीं है, 16 लाख मुरब्बा मील का इलाका है, वार हार्डन्ड लोग हैं, उनकी तारीख है मज़ाहमत की, उन्होंने 47 साल तक पाबंदियों में जिंदगी की है और जंगें लड़ी हैं। अब ईरानी की आदत तो ऐसी नहीं है जिसको आप डरा सकें। तो वो एक हमाकत कर बैठे हैं। अब ये सदियों के बाद बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि दुनिया बदलने लगती है। तो दुनिया के बदलने का वक्त आ पहुंचा है। अब चीन और रूस जो हैं वो, अभी आपने देखा होगा ताज़ा इशारे मिले हैं कि वो एक मुस्लिम बलाग की हमायत करने के लिए तैयार है। अब मुसलमान हुक्मरान बेशतर बुज़दिल हैं, कमज़ोर हैं, आवारा और अय्याश भी हैं बाज़। तो लेकिन ये दुनिया बदल जाएगी। हमारा उसमें हिस्सा मुसलमानों का कितना होगा मैं नहीं कह सकता, लेकिन बहरहाल अमरीकी ज़वाल तो इमिनेंट है। देखिए ये आपला हुर्मस तो खुली हुई थी, अब जिसका रोना रोया जा रहा है ये तो खुली हुई थी, तो ये शरारत करने की जरूरत क्या थी? पंजाबी में से पंगा कहते हैं कि गैर जरूरी तौर पर किसी चीज को छेड़ लेना, तो इसकी जरूरत क्या पड़ी थी? तो वो कुछ भी नहीं कर सकते आप नए हुर्मस के मामले में। अल्टीमेटली ईरान के मामले में उन्हें पसपा होना पड़ेगा। अच्छा, बदतरीन सिनेरियो देख लें, खुदा न खास्ता, अल्लाह न करे, ईरान में वो जमीनी फौज ले आते हैं, ये ईरान में बहुत ज्यादा बमबारी करते हैं, उसका कोई फायदा अमेरिका को तो नहीं होगा। ईरान तो अल्लाह न करे उसको नुकसान मजीद पहुंचे तो वो गिर के फिर संभल जाएगा, क्योंकि कौमों के संभलने के अनुसार उनके अज़्म पे होता है, उनके शऊर पे होता है। जापान संभल गया ना, दुनिया की कितनी बड़ी ताकत बन गया। चीन संभल गया ना, कोरिया, जनूबी कोरिया की तामीर नौ हो गई ना, और बरतानिया भी तबाह हो चुका था आलमगीर जंग के बाद, वो संभल गया। जर्मनी में कुछ बचा ही नहीं था, वो संभल गया, 2 हिस्सों में तकसीम हो गया था। मगर अमेरिका अब नहीं संभलेगा, इसलिए कि अमेरिका हौलनाक अखलाकी ज़वाल का शिकार है, उसमें सौनियत का अमल दखल है, उसमें ऐसे बिलियनर्स पैदा हो गए। तारीख में पहली बार एक आदमी $1 ट्रिलियन से ज़्यादा डॉलर की वो उसके पास पैसे हैं। तो वो उसने कहा, न्यूयॉर्क के मेयर ने, क्या उनका नाम है, ज़हरान ममदानी, कि उन्होंने शायद कहा कि ये, या किसी और साहब ने कहा कि ये 1% बिलियनर प्रॉब्लम है, चंद जो गिनती की चंद बिलियनर है वो प्रॉब्लम है, मुसलमान प्रॉब्लम नहीं है। और टॉप इंटेलेक्चुअल्स उनके कह रहे हैं तमाम के तमाम कि हमाकत का इर्तिकाब किया है। लेकिन जैसे इंडिया में हुआ है, एक जज्बाती आदमी को आपने मुंतखब कर लिया जो जज्बात एक्सप्लॉइट करके इक़्तिदार में है मुसलमानों के कत्लेआम से, उसके नतीजा क्या निकला? बज़ाहिर उनकी ज़र मुबादला के बड़े ज़खायर हैं और शरअ तरक्की भी ठीक है, लेकिन इंडियन माशरा अंदर से टूट रहा है। कौमें ताकत के बल पर जिंदा नहीं रहती, कौमें हिकमत और शऊर के साथ जिंदा रहती हैं, जैसे कि इंडिविजुअल। एब्सोल्युटली नो, कोई इसमें दो राय नहीं। अरब ममालिक का सर क्या देख रहे हैं आप? ये आज़ाद होंगे अमेरिका के इन्फ्लुएंस से? ये उनको पुशबैक करेंगे? क्योंकि बेसिस को अभी बातचीत हो रही है, कहा जा रहा है, पेंटागन की असेसमेंट्स आ रही हैं कि जो बेसिस तबाह हुए हैं उनको शायद रीबिल्ड ना करें, वो ये कंसिडरेशन में है। और जाहिर सी बात है उनको इतना ज्यादा इम्पैक्ट किया हुआ है। बहरीन का फॉर एग्जांपल नेशनल सिक्योरिटी एक्टिविटी जो बेस है उनका, फिफ्थ फ्लीट का कमांड जो है, उसको भी इतना ज्यादा हिट कर दिया कि उनको डिएगो गार्सिया जाना पड़ गया। या फॉर एग्जांपल फुजैरा के ऊपर उन्होंने, ईरानियों ने बहुत जो है वो उनकी जो एसेट्स थे अमेरिकन के, उनके ऊपर जो है वो बहुत ज्यादा टारगेटिंग की। दूसरे जो जगहें थी अल उदैद, उर्दन वगैरह के, आपने देख ही लिया कि क्या किस तरीके से किया। तो ये जो ममालिक हैं अरब ममालिक,
सऊदी अरबिया भी इंक्लूडेड है इसमें, वहां से भी रिफ्यूलर्स उड़ते आए, यहाँ ईरान में जब हमले होते थे वहां से रिफ्यूलर उड़ते थे, और जाहिर सी बात है अमेरिका को जो जहाजों को नीड है फ्यूल की वो वहीं से ही प्रोवाइड होती है। तो ये आपको लगता है कि आगे जाके चेंज होंगे इनके बिहेवियर में, कोई चेंज आएगा, ये अमेरिका से आजाद होंगे? क्योंकि अब तो देखें टेक्स्ट बुक्स में भी सऊदी अरब ने फॉर एग्जांपल कुछ हदीसें चेंज कर दी हैं अपनी किताबों में, अपने करिकुलम में। वो मानते ही नहीं हदीस को, चेंज क्या करते हैं? वो जो चीज साजगार ने मोहम्मद बिन जायद, मैं बहुत अरसे से पॉइंट आउट कर रहा था तो लोग मानते नहीं थे, अब तो उन्होंने खुल्लम खुल्ला कहना शुरू कर दिया कि हदीस की जरूरत ही नहीं है। ओ भाई, हदीस की जरूरत नहीं है तो आपको फिर किसी चीज की भी जरूरत नहीं है। देखिए तमाम फिक्र मकातब फिक्र का इख्तलाफ अपनी जगह, वो एक अलग पूरी अलग बहस है और उसकी ये जगह नहीं है उस पर बहस की जाए। जो कुछ हमें मिला है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला है। आपने फरमाया हुआ मोती व अनल कासिम, देने वाला वो है, बांटने वाला वो मैं हूँ। 80% कवानीन तो हदीस से आते हैं। और दूसरी बात ये तर्ज हुकूमत की, बादशाह क्या तर्ज हुकूमत है? एक आदमी है, वो दाना भी हो सकता है, बादशाह मुमकिन है, अगरचे बहुत कम होता है। सलाउद्दीन अय्यूबी तो कोई काम ही होता है, उमर बिन अब्दुल अजीज तो कोई काम ही होते हैं। तो यूरोप में भी देख लें तो गिनती के चंद आदमी आपको मिलेंगे, यानी फ्रांस के कह सकते हैं, डिगाल किसी हद तक, नेल्सन मंडेला अफ्रीका में कह सकते हैं। ये क्या तर्ज हुकूमत है? एक आदमी हुक्मरान होगा, फिर उसका बेटा हुक्मरान होगा, फिर उसका पोता हुक्मरान होगा, फिर उसका पड़पोता हुक्मरान होगा। बुनियादी तादाद तो यही है, नुमाइंदा हुकूमत। ये है बुनियादी उसूल किसी माशरे की साख्त के मुताबिक, नुमाइंदा हुकूमत। अब ये जो मतलब एक मैं नाम नहीं लेना चाहता, मेरा दिल नहीं चाहता उसका नाम लेने को, एक अरब मुल्क है जिसमें शाही खानदान के अफराद की तादाद कोई 15,000 है। ये तारीख में कोई है, हुकूमत तो नहीं है ना। और बाद मुल्कों में तो ये तमाशा भी हो रहा है कि सरबराह हुकूमत जो है वो कोई और है, और जो शहजादा साहब हैं वो मामलात चला रहे हैं। मनमानी में तो कारोबार हयात नहीं चलता ना। कारोबार हयात तो चलता है शाखा एक खानदान हो, चाहे एक छोटा सा अदारा हो। हुकूमत तो बहुत बड़ी चीज है कि उसमें कोई मैकेनिज्म होना चाहिए, सिस्टम होना चाहिए, मॉनिटरिंग होनी चाहिए, कवानीन होने चाहिए, उनकी सख्ती के साथ पाबंदी होनी चाहिए। दुनिया में किन मुल्कों ने तरक्की की है? जनूबी कोरिया और शुमाली कोरिया, एक तारीख है, एक तमद्दन है, एक तहजीब है। मगर जनूबी कोरिया में जो है तरक्की ज्यादा क्यों हुई है? इसलिए कि सिविल अदारे मजबूत है। न्यू मैक्सिको और मैक्सिको है, एक ही तारीख है, एक ही लोग हैं, एक ही कौम है, इतना आदमियों में फर्क क्यों है? ये सिविल अदारों का फर्क होता है, यानी अदलिया, टैक्स कलेक्टर्स, अदलिया, डिफेंस और सिविल सर्वेंट्स और पुलिस, ये 5 बुनियादी अदारे हैं जो क़याम अमन को यकीनी बनाते हैं, मुल्क का दिफा यकीनी बनाते हैं, टैक्स कलेक्शन को यकीनी बनाते हैं। और उसी मुल्क में सरमायाकारी होगी, उसी में इंटरनेशनल सरमायाकारी भी होगी, उसी में अमन होगा, उसी में इंसानी सलाहियत फरोग पाएगी। इंसानी सलाहियत आज़ादी में फरोग पाती है, पाबंदियों में नहीं। और वो उस मुल्क में तरक्की होगी जिसके कल्चर को, तारीख को, तहजीब को, तमद्दन को, रवायात को, कलेक्टिव सबकॉन्शियस को मलूद रखा जाएगा। अरब मुल्क क्या फैसला करते हैं मैं नहीं कह सकता, लेकिन मुझे तुर्कों से तो कुछ उम्मीद है, अगरचे वहां भी बाद मसाइल हैं कि अरब जो है वो इतने ब्लंडर्स कर चुके हैं कि अब वो बड़ी सर्जरी की जरूरत है, उन्हें अपने गरीबान में मुंह डालने की जरूरत है। जब आप अपना दिफा दूसरों के हवाले कर देते हैं, भाई अपनी जिंदगी में दूसरों के हवाले कैसे कर सकता हूं अपनी कौम की? तो फिर उसके बाद आपका क्या है? अच्छा, फिर एक दफा उन्होंने चीट नहीं किया है, बारहा चीट किया है। 56 में सुएज के कनाल के बहरान से लेके अब तक कितनी दफा उन्हें चीट किया गया, कितनी दफा इसराइल ने मुआहिदों के खिलाफ वर्जियां की हैं, कितनी दफा उन्होंने मसलन सीरिया में और उर्दन में की है। अब उन्होंने बुजदिली का रास्ता अख्तियार किया, बाद तो मुखबरी बन गए। मुझे एक वाक़या अच्छी तरह से याद है, मुझे बहुत जिम्मेदार आदमी ने बताया कि अयूब खान ने उर्दन के शाह अब्दुल्ला को कुछ मालूमात दी। पाकिस्तान का तो सिस्टम बहरहाल अरबों से तो हमेशा बेहतर ही रहा है, तो उन्होंने इसराइल को बता दिया
آپ کو پتا ہے اردن کے اندر سڑک بن چکی ہے اور وہ اندر سعودی عرب کا سڑک بنانا چاہتے ہیں. دیکھیے ایک ان کا آخری ٹارگٹ جو ہے، جو تاریخ ہم نے پڑھی ہے، جو حدیث پڑھی ہے، جو اہل علم کو پڑھا ہے، ان کا ٹارگٹ تو مدینہ منورہ ہے. تو خیبر کو کبھی بھولے ہی نہیں ہیں، خیبر اور مدینہ کو. ایک قوم کا اجتماعی مزاج ہوتا ہے. وہ ان کے چیف ربی نے بھی ربائی نے ابھی حال ہی میں کیا کہا ہے کہ اسرائیلی فلسطینی کو زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں ہے. یہ قرآن مجید لوگ جو نہیں پڑھتے وہ کبھی نہیں سمجھ سکتے کہ یہ اس قوم کے بارے میں اس قوم کی نفسیات کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے، میں نے پھر دہراتا ہوں، سرکش قوم کا تھا. سرکش، اللہ نے کسی قوم کو، پوری قوم کو سرکش نہیں کہا، سوائے ان کے جو عذاب میں مٹا دی گئی. جو موجود قومیں ان میں سے یہی قوم ہے جس کو اللہ نے سرکش کہا. خود ان کے اپنے لوگ چیختے ہیں. تو دیکھیے ایک جنگ بڑی ہونے والی ہے، عظیم جنگ، جس کی اللہ کے رسول نے پیش گوئی کی تھی. اب کچھ لوگ ہیں وہ اپنا کہتے ہیں جی کہ یہ کیا، یعنی وہ اس کو مانتے ہی نہیں ہیں. وہ خدا کے بندو، رسول اللہ کی ساری پیش گوئیاں درست ہو گئی. ایران کے معاملے میں درست ہو گئی، روم کے معاملے میں درست ہو گئی، تتاریوں پہ درست ہو گئی. آپ نے کہا مکہ کے پہاڑ اکھاڑ دیے جائیں گے، آپ نے کہا عرب سرسبز ہو جائے گا. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، ایسی جگہوں پہ پانی وہاں نکلتے دیکھا، درخت لگتے دیکھے. پچھلے کوئی 30 سال سے میں جا رہا ہوں وہاں بکھوے سے. تو کون سی جو رسول اللہ کے پیشین گوئی جو ٹھیک نہیں ہوئی؟ تو یہ تو جنگ تو ہو کے رہے گی، ایک بڑی جنگ، اور اس میں تباہی ہوگی امنیت کی. اس لیے کہ جس چیز کی بنیاد کشی اور تمرد پہ اور ایکسپلائٹیشن پہ ہوتی ہے، اسی نے آخر میں ختم ہونا ہوتا ہے. بالکل بے شک. اس میں سر میں نے یہ بھی سنا ہے لوگوں کو آرگیومنٹ دیتے ہوئے کہ نہیں یہ تو ڈرامے بازی ہے، ایران اور امریکہ تو ایک ساتھ ہیں اور یہ جو ہیں وہ تو مل کے پلان، اسرائیل کے پلان پہ کام کر رہا ہے ایران. یہ میں نے وہ نئے اور تازہ وجہ آرگیومنٹس ہے، اس میں کی نے اور تازہ. وجہ ہے، سر کیا اس کی وجہ ہے؟ اور مطلب وجہ ہے. یہ تھوڑی دیکھیں یہ روشنی. پورے 500 سال کی ایک تاریخ ہے. یہ کچھ لوگ جو ہیں وہ، ہم جب افغانستان میں جنگ ہو رہی تھی تو لوگ ہم سے کہتے تھے آپ طالبان کی حمایت کرتے ہیں. تو ہم ان سے پوچھتے تھے کہ تو کیا امریکہ کی حمایت کریں؟ بھائی افغان عوام کی حمایت کریں گے، جیسی بھی لیڈرشپ ہے اس پہ 10,000 اعتراضات. اب لوگ ہم سے پوچھتے ہیں آپ ایران کی حمایت کرتے ہیں تو کیا سعودیوں کی حمایت کریں، سہونیت کی حمایت کریں؟ بھائی باقی اختلافات اپنی جگہ، ان پہ الگ سے بات ہو سکتی ہے اور وہ بات اطمینان سے ہونی چاہیے. اقبال نے کیوں کہا تھا تہران و گر عالم مشرق کا جنیوا، شاید اس قرۂ ارض کی تقدیر بدل جائے. وہ اس کو دیکھ رہے تھے، وہ ایرانی قوم کے مزاج سے آشنا تھے. ان کا پی ایچ ڈی کا تھیسس ایران پہ ہے. اور وہ دیکھیے نا، ایک ایسا آدمی پیدا ہوتا ہے صدیوں کے بعد جو مستقبل میں جھانک سکتا ہے، اسی کو ہم مجدد کہتے ہیں. دیکھیں نا سینٹرل ایشیا میں اور ایرانی انقلاب میں ان کا کتنا رول ہے. اور کشمیر میں جو جد ہو رہی ہے تو اقبال کا گیت گایا جاتا ہے. بات یہ ہے کہ مسلمان ملک جب تک اور مکاتب فکر باہم گفتگو نہیں کریں گے. میں نے ایرانیوں سے بھی کہا، جب میں وہاں آیا تھا 2013 میں نے خراسان کے ایڈیٹر سے کہا، آپ کے سیکرٹری اطلاعات سے کہا، ایران امت سے الگ نہیں ہو سکتا. اور یہ اب تاریخی موقع پیدا ہو گیا اتحاد بین المسلمین کا، اس لیے کہ صرف پاکستان میں نہیں، ساری دنیا کے مسلمانوں میں ہمدردیاں ایران کے ساتھ ہیں. اس لیے کہ ایران صہیونیت سے لڑ رہا ہے. یہ بڑی سادہ سی بات ہے، اس میں فلسفے کی تو کوئی بات نہیں ہے. او بھائی مجھے ایرانیوں سے کتنا اختلاف ہو، فرض کیجئے فقہی اختلاف بھی اول تو اس کی کوئی اہمیت ہوتی نہیں ہے اتنی بہت زیادہ سیاست میں. تو اب میں صہیونیت کی تو حمایت کرنے سے رہا. یہ پاکستان میں عام مسلمان جو ہے وہ اس بات کو خوب سمجھتا ہے. ہمارے ہاں یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ کچھ لوگ ہیں جو کچھ تعصب کے مارے ہوئے ہیں اور وہ پچھلی 400 سالہ تاریخ کے اسیر ہیں کہ اس میں کشمکش ہوتی رہی ہے جو پچھلے 50 سال میں بڑھ گئی اور کچھ فرقہ پرست گروہوں کی وجہ سے بڑھ گئی. اب وہ بڑی لمبی تفصیل ہے، اس میں کیا جائیں کہ یہ ایران میں کیا ہوا تھا اور بر صغیر میں اس کا کیا رد عمل ہوا تھا اور خود مغل فوج میں کتنے اختلافات پیدا ہو گئے تھے اس کی وجہ سے. لیکن یہ کچھ متعصب لوگ ہیں، کچھ وہ لوگ ہیں جو عربوں کے اکسانے پہ یا امریکیوں کے اکسانے پہ، جو بھاڑے کے لوگ ہیں، وہ ہوتے چاندے کی ہیں لیکن فساد تو پھیلا ہی سکتے ہیں. اور ابھی میں دیکھ رہا ہوں کوشش ہو رہی ہے ڈویژن اور زیادہ بڑھانے کی کوشش ہو رہی ہے. بہت نہیں سارے بڑھے گی. پیجز میں نے دیکھے
بہت ساری ٹویٹر پہ میں نے جتنے چیزیں دیکھی. سینکڑوں پیجز بنا لیں. دیکھیے یقین کریں میں تو پاکستانی مسلمان کی جان سب دو خوبیاں ہیں. ایک یہ کہ اللہ کے رسول سے محبت بہت کرتا ہے، اس میں ہزار خامیاں ہیں اس معاشرے میں. دوسری بات یہ ہے یہ پریکٹیکل بہت ہے، یعنی یہ جانتا ہے کہ جنگ کس کے درمیان ہو رہی ہے. وہ سارے اختلافات اپنی جگہ پہ. ہمیں پاکستانی مسلمان یکسو ہیں بالکل. ہم بازار جاتے ہیں نا جی، مارکیٹ سے سودا سلب خریدتے ہیں، ٹیکسی میں ٹریول کرتے ہیں، عام لوگوں سے ملتے ہیں، رابطے میں رہتے ہیں. وہ کوئی کچھ بھی کر لے، وہ پاکستانی مسلمان نہ پاکستانی کیا، ملائیشیا، انڈونیشیا، ترکی، بوسنیا، بلغاریہ، جہاں کہیں مسلمان ہیں وہ اس پہ یکسو ہیں میجارٹی. باقی کچھ لوگ جب پاکستان بن رہا تھا اس وقت بھی کچھ لوگ شور مچا رہے تھے کہ قائد اعظم نیک ٹائی پہنتے ہیں. یہ کتنا بڑا جرم ہے نیک ٹائی پہننا، کیا جرم ہے بھائی؟ ایک آدمی ہمیشہ سچ بولتا ہے، کبھی مالی معاملات میں اس پہ حرف نہیں آیا، اس نے کبھی لفظ سیکولرزم استعمال نہیں کیا، اس نے کبھی وعدہ نہیں توڑا، اس نے اپنی قوم سے کبھی بے وفائی نہیں کی. چاندنی کی طرح اجلا آدمی ہے. آپ اس کی ٹائی دیکھ رہے ہیں، وہ ٹائی بھی ویسے بعد میں انہوں نے چھوڑ دی تھی. اس میں ابھی تک لوگ کس سے کہانیاں سناتے ہیں کہ ابوالکلام نے یہ کہا تھا. میں نے ابوالکلام کو سارے کا سارا الحمدللہ پڑھا ہے. ابوالکلام سے بہت سی چیزیں منسوب کر کے یہ کہا جا رہا ہے پاکستان کا کوئی مستقبل ہی نہیں ہے. پاکستان کا کوئی مستقبل نہیں ہے. قومیں عروج و زوال سے گزرتی ہیں، اور قائد اعظم نے کہا تھا ایک قوم کو بننے میں 100 سال لگتے ہیں. ایران بھی ادبار سے انشاءاللہ نکلے گا، پاکستان بھی نکلے گا، اور عربوں نے ہوش مندی کا مظاہرہ کیا تو وہ بھی نکل سکیں گے. میں کہہ نہیں سکتا وہ کیا کریں گے. اور ترکی میں بھی تبدیلی آئے گی. عالم اسلام اپنے باطن میں بدل رہا ہے، اس کے مظاہر ہم دیکھ رہے ہیں. ملائیشیا بدل گیا، رشیا بدل گیا جی. ملائیشیا بدل گیا. ملیشیا دیکھیے بدل گیا. چچنیا میں کچھ اور نہیں تو داخلی خود مختاری تو انہوں نے حاصل کر لی نا. ترکی کی معیشت بہتر ہوئی ہے. اور دیکھیے یہ قرآن مجید ایک اور اصول بیان کرتا ہے، اللہ جس سے چاہتا ہے کام لیتا ہے. اس وقت ایرانی، یمنی اور حسن نصر اللہ کے لوگ، کیا حزب نام ہے اس کا، حزب اللہ، لبنانی جو ہے، اور عراق میں کچھ لوگ کرد ان کے دام میں آنے سے انہوں نے انکار کر دیا، بلوچوں نے ان کے دام میں آنے سے انکار کر دیا. محدود چند لوگ ہو سکتے ہیں. تو وہ یہ دنیا ایک عظیم تغیر سے گزر رہی ہے. واقعہ یہ نہیں ہے کہ عالم اسلام جو ہے، ہم مایوس لوگ ہیں نا طبعاً، اس لیے ہم کہتے ہیں عالم اسلام تباہی سے دوچار ہے. عالم اسلام تو صدیوں کے بعد بیدار ہو رہا ہے، تباہی سے کیسے دوچار ہے؟ اب یہ آپ کے زاویہ نظر کی بات ہوتی ہے، آپ دیکھتے کس طرح ہے. پہلی دفعہ پاکستان ایک قوم بن رہا ہے، ایک نیشنل پولیٹیکل پارٹی پیدا ہو گئی جو چاروں صوبوں میں مقبول ہے. دو میں بہت زیادہ، مگر باقی دو میں بھی وہ کافی مقبول ہے. کراچی شہر میں مقبول ہے. ایران نے جس اذیت میں، جس تکلیف میں، جن پابندیوں میں، جس مہنگائی میں، جس بے روزگاری میں، جس عزم و ہمت کا مظاہرہ کیا ہے وہ قابل رشک ہے. تاریخ میں اس کی بہت کم مثالیں ہیں. آپ نے ایک بہت اچھا ٹویٹ بھی کیا تھا، میں نے دیکھا کہ جو لوگ فرقہ وارانہ نقطہ نظر کے حامی ہیں وہ سامنے کی ایک بات نہیں سمجھتے. ایران کا مقابلہ اس وقت کے امریکہ اور صہیونیوں سے ہے، سنی ممالک سے نہیں. میں ایران اور ایرانیوں سے خوب واقف ہوں. بڑی اچھی آپ نے نہیں، دیکھیں سادہ سی بات ہے نا. ایک مسلمان ہے، ٹھیک ہے، اور وہ ظلم کا شکار بھی ہے، دنیا بھر کی پابندیاں، امریکن امپیریلزم کا پریشر بھی ہے اس پہ، یورپی یونین کا پریشر بھی ہے اس پہ. اب میں اس کی حمایت کروں یا یہ کی حمایت؟ کمال ہے، یہ اتنی سادہ سی بات سمجھ میں نہیں آتی. اصل میں ذہن میں ٹیڑھ ہوتی ہے، تعصب ہوتا ہے. تعصب تجزیہ کرنے نہیں دیتا، نفرت تجزیہ کرنے نہیں دیتی، محبت تجزیہ کرنے نہیں دیتی. ایک ایموشنل بیلنس درکار ہوتا ہے. سیرت پہ اور تو بہت کام ہوا ہے، ہزاروں کتابیں لکھی گئی ہیں، کچھ ہم نے بھی پڑھی ہیں، بڑی اچھی کتابیں. ایک چیز پہ کام نہیں ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جذباتی تبادن کا ایک حیرت انگیز نمونہ تھے. جذباتی تبادن چاہیے ہوتا ہے فیصلہ کرتے ہوئے. ہم دیکھیں ترجیحات دیکھتے ہیں، اور ترجیح اس وقت یہی ہے کہ جو بات کر رہے ہیں تو ان کی مدد کی جائے. تو سادہ سی بات ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں، اور میں نے کئی لوگوں سے کہا بھی، مشاہد حسین صاحب سے کہا کہ ایران کے جو لوگ
मुसीबत का शिकार हैं, इवन अफगानिस्तान में जो लोग भूख से मर रहे हैं, उनके लिए एक नेशनल फंड रेजिंग कैंपेन होनी चाहिए। नहीं आपने आई थिंक और भी जगहों में मैंने आपके इंटरव्यूज भी देखे, उसमें भी आपने बड़ा अच्छा उस पर उम्मीद बांधी इस चीज के ऊपर। और मुझे तो यही चीज बॉदर करती है कि अल्लाह ना करे आगे जाके डिविजन्स, जिस तरीके से सॉफ्ट वॉर काम करता है, जिस तरीके से कल्चरल इन्फ्लुएंस काम करता है, जिस तरीके से नहीं नई नई होगी जी, चीजें। नहीं, सवाल ही नहीं पैदा था। अमेरिका की साख ही नहीं है। और जो अरब ममालिक के साथ थे लोग, अरब हुकूमतों के साथ, उनके मुगालते दूर हो रहे हैं। बड़ा देखिए, फाल तबकात का बुनियादी किरदार होता है। कोई वकील है या जर्नलिस्ट है या पढ़ा लिखा कारोबारी आदमी है या साथी हैं, तो वो समझते हैं इस चीज़ को। इंशाल्लाह कोई ऐसी फिरका वाराना तकसीम यहाँ नहीं होगी। यहाँ बहुत लोगों ने कोशिश करके देख ली, और कुछ लोग हैं जो अरबों के ज़ेर असर हैं, जो दौर अव्वल की भी अपनी जो ताबीर करते हैं, तो उसमें यानी मलूकियत की हमायत करते हैं। इस्लाम में मलूकियत कहाँ से आ गई? अल्लाह के रसूल बिल्कुल इसमें वाज़ेह हैं, कुरान इसमें वाज़ेह है। मलूकियत की क्या, मलूकियत का तो कोई जवाज़ ही नहीं है। वो एक हमारे, मैं कहना नहीं चाहता था, हमारे एक साहब हैं, वो बाद में मुझ पे एतराज़ करेंगे, आपने ईरानी टीवी को इंटरव्यू देते हुए कह दिया। बात ये है कि हमारे यहाँ एक साहब है, उन्होंने कहा एक दफ़ा, बड़े शेखुल इस्लाम बने फिरते हैं, कि अमीर माविया के पास कोई ऑप्शन ही नहीं था। मैंने कहा मलूकियत के सिवा। मतलब वो ये कह रहे थे कि खाना जंगी का खतरा था। मैंने उनसे कहा ऑप्शन तो बिल्कुल वाज़ेह था, अमीरुल मोमिनीन की बैत करते। ऑप्शन क्या था? हज़रत अली पे एतराज़ क्या था? कोई ये तो बताए ना, एतराज़ क्या था? उनकी उनकी सही बात। इन सदाकत शारी पे, उनके किरदार पे, उनके इल्म पे, किस चीज़ पे एतराज़ था? तक इमाम हसन पे क्या एतराज़ था? एक आम मुसलमान बिल्कुल वाज़ेह है। एक आम मुसलमान जिस तरह अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करता है, असहाब रसूल से मोहब्बत करता है, अहले बैत से उससे ज़्यादा मोहब्बत करता है, और ये बिल्कुल फितरी है। भाई एक आदमी के मुझ पे एहसानात है, मेरे बाप पे एहसान है, मेरे दादा पे एहसान है, मेरी औलाद पे एहसान है। अगर मैं उसकी औलाद का इकराम ना करूँ, औलाद भी अच्छी, पाकीज़ा औलाद, उसका इकराम नहीं करूँगा, इसलिए पाकिस्तान में तो ये कोशिशें कामयाब नहीं हो सकती। और ये आपके मकतब फ़िक्र की वजह से नहीं, ये दूसरे मकातब फ़िक्र में जो साले ख़यालात के लोग हैं, मुतवाज़िन फ़िक्र के लोग हैं, जिन्हें ये फ़िक्र है कि मुसलमान मकातब फ़िक्र में तक़सीम ना हो, उनकी वजह से ये कोशिश नाकाम हो। वैसे तो तो आज देखें, बादशिया ज़ाकर भी ऐसे हैं, जो गैर ज़िम्मेदाराना गुफ्तगू करते हैं, जज़्बात से जी मग़लूब लोग। जी जी जी। अहले सुन्नत में भी ऐसे लोग हैं। हमारा काम ये है कि हम उन्हें डिस्करेज करें। यस एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली एग्री, और ये तो इल्मी तौर बिल्कुल पे बहस करें, उस पे जज्बात से बहस ना करें, तानाज़नी ना करें, गाली ना दें, तमस्खर ना उड़ाएं। कोई अब दो राय नहीं। अल्लाह के रसूल ने तो हुक्म दिया है, दलील सा, हिकमत से काम लेने का हुक्म दिया, और कुरान मजीद भी यही कहता नहीं इसमें कोई दो राय नहीं है। और यहाँ तो मैं आपको बताऊं, यहाँ तो पाबंदी है, किसी भी आप अहले सुन्नत के उनके मुकद्दसात की तौहीन किसी भी सूरत में नहीं कर सकते। मतलब उसके ऊपर बाकायदा फतवा है। आयतुल्लाह मुझे खामनाई मुझे का आपको इसका पता एक होगा। बड़ा दिलचस्प तजुर्बा हुआ जब मैं मशहद गया, और मैंने लोगों से पूछा कि इमाम गजाली का मज़ार कहाँ है, तो बेशतर लोगों को मालूम नहीं था। कोई मुझे ऐसा आदमी नहीं मिला, मैं वहाँ जाना चाहता था, क्योंकि मैंने उन्हें बहुत गौर से पढ़ा है और मैं उनका बहुत कायल हूँ। उस पे मैंने वहीं तेहरान में बैठे हुए एक कॉलम लिखा कि आप ये कैसे कर सकते हैं, जिस आदमी ने तूस में बैठकर इल्म दुनिया को बदल डाला था और जिसके असरात अफ्रीका और स्पेन तक पहुंचे थे, आप उसे नजरअंदाज कैसे कर सकते हैं? तो हम्म। फौरन ही ईरानी हुकूमत ने उसका नोटिस लिया, अखबार में एक कॉलम ही लिखा था, कोई मुहिम नहीं चलाई, और इमाम का मज़ार तामीर किया गया। जी वो तूस तूस पे है, वो मशहद के पास है, मुझे तो मालूम है। जी, जी। तो वहाँ जी, जी, मुझे मशहद के याद पास। है। जी हाँ, मैं गया बिल्कुल था सही, वहाँ। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। मुत्तहिद होकर रहना चाहिए, वक्त ऐसा है। और आगे बहुत सारे खदशात जो नजर आते हैं वो यही मैं एक नजर दिलचस्प आते सवाल है, मैं आपसे पूछता हूँ, हैं। जी एक सवाल जी मैं जी आपसे पूछता हूँ। जी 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 अल्लाह जी जी। अल्लाह ताला मुझसे ये पूछेगा कि तुम शिया हो या देवबंदी हो या बरेलवी हो या वहाबी, ये मुझसे पूछेगा? बिल्कुल मुझसे नहीं, ये बिल्कुल नहीं। पूछेगा, तुम्हें उम्र जिंदगी अता की, तुम्हें अक्ल अता की, तुम्हें वसाइल मुहैया किए, तुम्हें मौके मुहैया किए, तुमने मुझे याद क्यों नहीं रखा? तुमने मुझे कितना याद किया? मेरे बंदों के साथ तुमने क्या सलूक किया? बेशक।
تو یہ مجھے یہ تھوڑی پوچھا جائے گا کہ میرا مکتب فکر کیا ہے. وہ ایک ایرانی دہقان تھا ایک دفعہ مسجد نبوی میں، تو اس نے مجھ سے کہا کہ میں تو ہاتھ باندھ کے ظاہر نماز پڑھ رہا تھا. اس نے کہا اللہ کا رسول اس طرح نماز پڑھ رہے تھے، اتنی سی فارسی میں سمجھتا ہوں. تو پہلے تو مجھے عجیب لگا، پھر مجھے اس پہ بڑا پیار آیا کہ بات تو یہ ٹھیک کہہ رہا ہے. اللہ کے رسول نے ہر طرح سے نماز پڑھی ہے، ہاتھ چھوڑ کے بھی پڑھی ہے، ہاتھ باندھ کے بھی پڑھی ہے. میں نے ایرانیوں کو دیکھا ہے یا یعنی مشرق بعید کے مسلمانوں کو دیکھا ہے یا ترکوں کو دیکھا کس بالہانہ طور سے حج کرتے. میں اپنی کھڑکی میں سے ایرانیوں کو دیکھتا رہتا تھا صبح کے وقت جب وہ جاتے تھے مسجد نبوی میں تہجد کے وقت. میری تو صحت بہت اچھی نہیں تھی تو میں فجر کے وقت ہی جاتا تھا. تو پوری کوشش کرنی چاہیے اختلافات کم ہوں. اللہ پہ ایمان ہے، اللہ کے کتاب پہ ایمان ہے، اللہ کے رسول کا ایمان ہے. باقی ہمارے بہت شیعہ دوست ہیں یہاں، بہت سے ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں. ہم ان سے جب بات کو کرنا چاہے، اگر کوئی بات کرنا چاہے ریسیپٹیو ہو تو ان سے ڈسکشن کرتے ہیں، ان سے سیکھتے ہیں. کچھ چیزیں وہ ہماری جو ہیں اس کی تائید کرتے ہیں. تو یہ علمی معاملات جو ہیں یہ چیخنے سے اور تعصبات پھیلانے سے اور ایک دوسرے کو کافر قرار دینے سے حل نہیں ہوتے. اس پہ گفتگو کی جاتی. امام خمینی کا طریقہ کیا تھا؟ میں اس زمانے میں مولانا مودودی سے ملا کرتا تھا، ان کے میسیجز آتے تھے، ان کو پیغامات آتے تھے اور مسلم ملکوں میں پیغام بھیجتے تھے. خمینی کی طاقت کا ایک راز یہ تھا کہ وہ مسلمان ملکوں میں جو جید شخصیات ہیں ان سے رابطہ رکھتا تھا. جی بالکل. مسلمانوں کے علاوہ بھی نیلسن منڈیلا کی جس طریقے سے انہوں نے مدد کی وہ تو کرنی ساؤتھ چاہیے تھی، افریقہ میں، کرنی اور چاہیے تھی. سب سے جتنی بھی نہیں، ان مزاحمتی کی ذاتی زندگی بہت اجلی تھی. خمینی کی دیکھیے نا، خمینی کی طاقت کا راز اس کے توکل میں ہے، اس کی سادہ جی زندگی میں ہے. جی آپ وہ لوگ تعصب کے نقطہ نظر سے دیکھیں، اگر صرف کسی کے خیالات پہ جائیں، بھائی خیالات کی بہت سی وجوہات ہوتی ہیں، لیکن میں نے ان کی زندگی کو پڑھا ہے. ہی از دی اونلی پرسن ان مائی لائف جن پہ میں نے نظمیں لکھی ایک زمانے میں، اور انقلاب کے بعد نہیں، انقلاب سے پہلے بھی ان کی اچھا حمایت میں لکھا. اس زبردست. لیے کہ میں اس زمانے میں مڈل ایسٹ پہ کام کر رہا تھا. میری اوکے. ڈیوٹی تھی، اخبار کی وجہ سے ڈیوٹی تھی، اچھا اور میں مڈل ایسٹ پہ جو کچھ چھپتا تھا اسے پڑھتا تھا. اور یقین جانیے کہ مجھے انقلاب سے بہت دن پہلے پتا تھا کہ انقلاب آ رہا ہے. ایک میرا امریکی دوست تھا، وہ بڑا دانا آدمی تھا، وہ وہاں جاتا تھا، نو مسلم تھا. اس سے اکبر بگٹی صاحب سے میں رابطے میں تھا اور میں روزانہ چیزیں پڑھتا تھا. اس لیے ہم تو کلیئر تھے کہ ایران میں تو انقلاب آئے. ایک ہمارے ڈاکٹر دوست تھے، ایران میں ہوتے تھے، پاکستانی تھے. تو وہ دیکھیے نا، ان چیزوں کو، اختلافات کو کم سے کم کرنا چاہیے، ترجیحات صحیح متعین کرنی چاہیے، عالم اسلام کے مستقبل کو بحثیت مجموعی دیکھنا چاہیے، اختلاف میں شائستہ زبان استعمال کرنی چاہیے، اور مباحثے میں کوئی حرج نہیں ہے اگر وہ شائستگی کے ساتھ. بے شک بے شک. بہت بہت شکریہ ہارون رشید صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا، بہت شکریہ، بہت اچھا لگا بہت شکریہ، آپ سے گفتگو کر بہت کے. شکریہ. انشاءاللہ دوبارہ آپ کو دعوت دیں گے انشاءاللہ، اگر آپ کے پاس ٹائم ہوا، وقت ضرور ہوا ضرور ضرور ضرور. تو ہم موسٹ ویلکم، موسٹ ویلکم. میری نالج کا لیول آپ کی اتنا تو نہیں ہے، تو میں چاہوں گا سیکھنا آپ سے نہیں، کہ آپ کی عمر آپ کے بھی میرے تجربات جتنی سے. نہیں ہے. جب آپ میری عمر کو پہنچیں گے تو بہت کچھ سیکھ چکے ہوں گے انشاءاللہ. نہیں نہیں، آپ ماشاءاللہ آپ کی عمر سے بھی زیادہ ماشاءاللہ آپ کی نالج بیس ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں. آپ کا ایکسپیرینس اس طریقے کا ہے، تو ہمارے ناظرین بھی چاہیں گے دیکھنا اور چیزیں سیکھنا. ہارون رشید صاحب کا اپنا یوٹیوب چینل بھی ہے، وہ بھی پلیز دیکھیے گا، اور اپنے ولاگز اپلوڈ کرتے ہیں وہاں پہ، نظریات شیئر کرتے ہیں. انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. خدا حافظ. بہت شکریہ، بہت شکریہ.